बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे। आज इस लेक्चर में हम बेसिकली बात करेंगे वीक 3 की टॉपिक्स के बारे में, जो कि जिसकी में बेसिकली 3 टॉपिक्स हैं जो हम डिस्कस करेंगे इस लेक्चर में। बेसिकली मैं 3 टॉपिक्स में से पहला जो टॉपिक है दैट इज़ प्रोजेक्ट चार्टर, वो क्या होता है, उसके कंपोनेंट्स क्या होते हैं, किस चीज़ के बारे में होता है, हम डिस्कशन करेंगे। फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट जो आपका लेक्चर होगा उसमें हम जो सेकंड टॉपिक है दैट इज़ SOW दैट इज़ स्टेटमेंट ऑफ वर्क, उसके बारे में बात होगी। और लास्ट हमारा जो है वो होगा लेक्चर वीक 3 में दैट इज़ रिलेटेड टू दी रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल, RFP उसको कहते हैं, तो उसके बारे में होगा। तो आज हमारा जो आज का लेक्चर है, ये जो वीडियो है बेसिकली ये रिलेट करती है कि प्रोजेक्ट चार्टर आप बेसिकली किसको कहते हैं और उसकी क्या सिग्निफिकेंस होती है किसी भी प्रोजेक्ट में, और क्या कंपोनेंट्स हैं उसके जिसको की बेसिस के ऊपर आप किसी भी तरह के एक प्रोजेक्ट चार्टर को डेवलप कर सकते हैं। तो जब आप प्रोजेक्ट चार्टर की बात करते हैं तो बेसिकली प्रोजेक्ट चार्टर आपके पास इट इज़ अ शॉर्ट डॉक्यूमेंट दैट ऑफिशियली स्टार्ट्स अ प्रोजेक्ट। मींस कि आपके पास ये डॉक्यूमेंट इस चीज़ को स्पेसिफाई करता है कि आपका प्रोजेक्ट ऑफिशियली स्टार्ट हो जाएगा, प्रोजेक्ट होगा। इट ऑल्सो एक्सप्लेन्स व्हाट द प्रोजेक्ट इज़, एक्सप्लेनेशन देता है आपको कि प्रोजेक्ट के बारे में कि किस किस्म की नौयत का ये प्रोजेक्ट है, इसमें आप क्या करना चाहते हैं। जैसे कि आप थर्ड पॉइंट में देख रहे हैं वाई इट इज़ बीन डन, इसके गोल्स क्या हैं, इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, किन एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स को ये पूरा करना चाहता है, किस लिए बेसिकली परफॉर्म किया जा रहा है। चौथे नंबर पे आप देखें कि इसमें जो इसके बेसिक रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो ये भी बताना है कि हु इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर द प्रोजेक्ट। नॉर्मली आपके पास प्रोजेक्ट मैनेजर्स हैं, वो नॉमिनेट होते हैं और ये रिस्पॉन्सिबिलिटी किसी भी एक प्रोजेक्ट मैनेजर को दी जाती है कि वो इस प्रोजेक्ट को कंडक्ट करें। एंड गिव्स द प्रोजेक्ट मैनेजर अथॉरिटी टू बिगिन द प्रोजेक्ट, क्योंकि प्रोजेक्ट चार्टर की डॉक्यूमेंटेशन के सामने आने के साथ ही आपके पास प्रोजेक्ट का फॉर्मली आगाज़ हो जाता है। तो बेसिकली इस डॉक्यूमेंट के आने के बाद आप कह सकते हैं कि आपका प्रोजेक्ट ऑफिशियली स्टार्ट हो जाता है। अब इसके बाद हम तरफ बात करेंगे कि आपके पास इसमें इसके कितने कंपोनेंट्स होते हैं। एक चीज़ बच्चों याद रखिएगा हमेशा कि आपके पास प्रोजेक्ट क्योंकि यूनिक होता है इन इट्स ओन अकरेंस, और हर एक प्रोजेक्ट की रिक्वायरमेंट्स डिफरेंट होती हैं, हर एक ऑब्जेक्ट की प्रोजेक्ट की जो ऑब्जेक्टिव्स होते हैं वो डिफरेंट होते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के एम्स को गोल्स को वो अचीव करता है, क्योंकि प्रोजेक्ट इटसेल्फ इज़ अ यूनिक एक्टिविटी। तो उसमें ये इस चीज़ का ख्याल रखिएगा कि जिस तरह कल के पिछले लेक्चर में भी मैंने आपको बताया था कि सिचुएशन डिफरेंट होती है। तो सिचुएशन के डिफरेंट होने की वजह से, एनवायरनमेंट की डिफरेंट होने की वजह से, रिक्वायरमेंट की डिफरेंट होने की वजह से आपके पास जो आप कह लो कि कंपोनेंट्स जिस तरह भी आपको जो स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहे हैं इसमें कमी ज़्यादती हो सकती है। ये कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि आपने हमेशा इन्हीं चीज़ों को एज़ इट इज़ फॉलो करना है। आप इसमें चीज़ों को इंक्रीज़ और डिक्रीज़ कर सकते हैं एज़ पर योर ओन रिक्वायरमेंट्स। लेकिन नॉर्मली जो आपके सामने कंपोनेंट्स आपको नज़र आ रहे हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड या इन द डोमेन ऑफ द प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, आपको इन चीज़ों को सामने रख कर ही आपके पास एक प्रोजेक्ट चार्टर को नॉर्मली बनाया जाता है। सबसे ज़रूरी चीज़ पहला कंपोनेंट प्रोजेक्ट टाइटल, क्योंकि हर एक प्रोजेक्ट है। फॉर एग्जांपल आपके पास सबसे करीब की एग्जांपल जो सबसे विजिलेंट ये आपके पास विजिबल एग्जांपल है वो है कोहा टनल प्रोजेक्ट की। सो कोहा टनल प्रोजेक्ट वाज ऑफिशियली द नेम द टाइटल ऑफ दैट प्रोजेक्ट। तो इसी तरीके से आप अपने प्रोजेक्ट को टाइटल देते हैं जिसमें वो आपको, क्योंकि आगे की प्रोसीडिंग्स में, कम्युनिकेशन में, डॉक्यूमेंटेशन में, कॉन्ट्रैक्ट्स में, लोगों से बातचीत करने में, एक्सटर्नल स्टेक होल्डर्स के साथ कम्युनिकेट, गवर्नमेंट अथॉरिटीज़ के साथ कम्युनिकेट करने के लिए जब आप बात करते हैं और आप इस प्रोजेक्ट को जब आप रेफ़र करते हैं तो आप उसके टाइटल से रेफ़र करते हैं और वो फिर कंसिस्टेंटली कंटिन्यूसली आपके पास एक ही टाइटल होता है जो कि फॉलो किया जाता है। सेकंड कंपोनेंट इसका है कि प्रोजेक्ट पर्पस या ऑब्जेक्टिव्स। मोस्ट इंपॉर्टेंटली जब तक आपको ऑब्जेक्टिव्स के बारे में आपको ये पता नहीं होगा कि आपने करना क्या है, किन ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करना है, उस वक्त तक आप प्रोजेक्ट को परस्यू नहीं कर सकते, आगे चला नहीं सकते। तो इन चीज़ों का पर्पस का और ऑब्जेक्टिव्स का आइडेंटिफाई करना बहुत ज़रूरी है। प्रोजेक्ट स्कोप के प्रोजेक्ट किस डोमेन में, किस डेमोग्राफी में, किस एरिया में उसको कवर करेगा, उन चीज़ों का स्पेसिफाई करना भी ज़रूरी है। और ये रिलेट करता है, डिपेंड करता है इनफैक्ट ऑब्जेक्टिव्स के साथ, कि पर्पस के साथ, कि प्रोजेक्ट किस चीज़ को अचीव करना चाह रहा है, तो उसी के मुताबिक प्रोजेक्ट का स्कोप भी डिफाइन किया जाता है। चौथी चीज़ आपके पास आ जाती है स्टेक होल्डर्स। मैंने आपको पहले भी डिस्कशन में, क्लास की डिस्कशन में भी बताया था कि स्टेक होल्डर्स की इन्वॉल्वमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होती है। जो लोग उससे इफ़ेक्ट होते हैं, जो लोग उसका हिस्सा होते हैं, जो लोग उसको
بنوانا چاہتے ہیں، استعمال کرنا چاہتے ہیں، اور جو لوگ اس کو گورن کرنا چاہتے ہیں. گورننگ مینس کہ لوگ آفٹر کرتے ہیں اور جن کے دائرہ کار میں اس پروجیکٹ سے ریلیٹڈ چیزیں آتی ہیں، تو وہ سارے کے سارے اسٹیک ہولڈرس کے طور پہ سامنے آتے ہیں. اور ان اسٹیک ہولڈرس کی آئیڈینٹیفیکیشن ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ جب تک آپ کو یہ پتہ نہیں ہوگا کہ کون کون سے لوگ آپ کے پروجیکٹ کے ساتھ ایفیلیٹڈ ہیں، آپ صحیح طریقے سے اس پروجیکٹ کو نہیں چلا سکتے. دین کمز دی موسٹ امپورٹنٹ پرسن، دیٹ دی پروجیکٹ مینیجر، دیٹ ہو ول بی دا پروجیکٹ مینیجر. جس طرح بھی میں نے بات کی تھی پچھلی سلائڈ میں، اگر آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ کو نہ صرف یہ آئیڈینٹیفائی کرنا ہوتا ہے کہ پروجیکٹ مینیجر ہوگا کون، بلکہ ساتھ میں اس کی کیا کیا رسپانسبلٹیز ہوں گی. میجر ڈیلیوریبلس مینس، اوپر ہم پہلے بات کر چکے ہیں کہ جب آپ آبجیکٹیو سیٹ کر لیتے ہیں تو آپ اپنے آبجیکٹیوس اس وقت اچیو کرتے ہیں جب آپ کے پاس کوئی چیز ڈیلیوری کی حالت میں موجود ہو، آپ کے پاس ڈیلیوریبلس ہوں، اور آپ کو یہ پتہ ہو کہ آپ نے ایٹ دی اینڈ بیسکلی کن کن چیزوں کو اچیو کر کے ان کو پروڈیوس کر کے آرٹیفیکٹ کے طور پہ ڈیلیور کرنا ہے. تو ان چیزوں کی آئیڈینٹیفیکیشن رائٹ ایٹ دا اسٹارٹ ہونا بہت ضروری ہے. ٹائم لائن اینڈ مائل اسٹونس دو علیحدہ چیزیں ہیں لیکن سلیش کے ساتھ آئی ہوئی ہیں. ٹائم لائن بیسکلی کہ کتنے عرصے میں آپ نے پروجیکٹ کی، میں آپ کو جیسے پہلے بھی بتایا تھا انٹروڈکشن کی کلاس میں، کہ آپ کے پاس آپ کو کلیئر کٹ پتہ ہونا چاہیے کہ یہ آپ کا پروجیکٹ کتنے عرصے میں چلے گا، کب اس کا سٹارٹ ہوگا، برتھ کب ہوگی، ڈیورنگ لائف کتنی گزارے گا، اور کمپلیشن کب ہوگی. یہ چیزیں آپ کو کلیئر کٹ ہونی چاہیے. اور مائل سٹونز کی جو بات ہے وہ بیسکلی یہ ہے کہ ڈیورنگ دیز فیزز پروجیکٹ کون کون سی چیزوں کو اچیو کرتا ہوا آگے چلے گا. مائل سٹونز کے بارے میں آپ کو یہ بتانا ضروری ہے کہ مائل سٹونز خالی آپ کو صرف یہ نہیں بتاتے کہ آپ نے کیا کیا چیزیں اچیو کر لی، بلکہ مائل سٹونز آپ کو میٹرسز کے بہاف کے اوپر یہ بھی ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں، مدد کرتے ہیں آئیڈینٹیفیکیشن کرنے میں کہ ویدر یو آر گوئنگ آن دا رائٹ پاتھ اور ناٹ. اس کے علاوہ بجٹ ہے. بجٹنگ کیا ہوتی ہے؟ بجٹنگ سے ریلیٹڈ ہم آگے جا کے پھر ڈسکشن کریں گے. کاسٹ اسٹیمیشن کی جب بات ہوگی انشاءاللہ تو ان لیکچرز میں ہم ڈیٹیل سے اس پہ بات کریں گے. لیکن بجٹنگ بیسکلی یہ ہے کہ آپ کتنا اماؤنٹ، کتنے پیسہ اس پروجیکٹ کے اندر انویسٹ کرنا چاہتے ہیں، تو اس سے ریلیٹڈ ڈسکشن جو ہے وہ بجٹنگ کے پورشن میں کی جاتی ہے. دین کمز کہ کون کون سے رسک انوالوڈ ہیں. کیوں؟ پروجیکٹ بیسکلی نارملی ایک یونیک ایکٹیویٹی ہوتی ہے جو کہ 100% نہیں تو میجورٹی آف دا پورشن ایسا ہوتا ہے کہ جو کہ آپ فرسٹ ٹائم جن کو انکاؤنٹر کر رہے ہوتے ہیں، اور وہاں پہ بہت سے ایسے آپ کے پاس سچویشنز پاپ اپ ہوتی ہیں، بہت سی ایسی چیزیں آتی ہیں جو کہ آپ کے پاس جن کا نہیں پتہ ہوتا آپ کو، کہ آپ ان کو جب ڈیسیجن ان کی بیسس کے اوپر لیں گے یا ان کے لیے آپ کوئی چیز چوز کریں گے آپشنس کو، تو وہ آپ ان کے کانسیکوینسز کیا ہوں گے. تو بیسکلی وہ اپنے آپ کو رسک فیکٹر کے طور پہ آپ کے سامنے پریزنٹ کرتے ہیں، اور آپ کو بیسکلی بہت سی جگہوں پہ بہت سے رسک لینے پڑتے ہیں. تو being a good manager, you should not only be capable enough to identifying those risks but also to take care of those risks as well. تو یہ بھی بیسکلی آپ اپنے کمپوننٹس میں پہلے سے ہی ڈیفائن کرتے ہیں کہ میں کن کن طرح کے رسک کو انکاؤنٹر کر سکتا ہوں. اینڈ لاسٹ تھنگ از دیٹ اپروول، ہاؤ دوز تھنگز ول بی اپرووڈ، اور سگنیچرز. اور یہ بیسکلی وہی ہیں کہ آپ کے پاس کون کون سے اسٹیک ہولڈرز ہیں، اور ان اسٹیک ہولڈرز میں کون کون سے ایسے لوگ ہوں گے جن کی رضامندی سے یا جن کی اپروول سے یا اپریزل سے جو ہے آپ کا پروجیکٹ جو ہے سٹارٹ ہو کے کنٹینیو ہو کے کمپلیشن کے اینڈ تک ہوگا، اور اس کی سکسیس اور فیلئر کا اندازہ ہوگا. تو once you have developed this particular document, so this means that you have developed a project charter document, اور یہ بیسکلی آپ کے پاس فارمل سٹارٹ ہے کسی بھی ایک پروجیکٹ کا، whether that project is an in-house project or whether that project is an outsourced project. تو اس سے ریلیٹڈ اگر کسی قسم کے آپ کے سوال ہوں تو آپ بے شک مجھے فارورڈ کر سکتے ہیں، اور ہوپ کہ انشاءاللہ کمنگ ویڈیوز میں آپ کے ان سوالوں کا جواب بھی آپ کو پرووائڈ کروں گا. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.